बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, एक शरई मसला की वजाहत करनी है। ये एक दो दिन पहले की बात है कि लाइव यूट्यूब के ऊपर, यूट्यूब का जो हमारा चैनल है ख़त्म नबूवत टाइम्स, उस पर मुनाजरा हो रहा था एक कादियानी मरज़ई के साथ। तो उसने दलाइल दिए, दलाइल देने के बाद जब हमने जवाब दिया और उससे कुछ सवालात किए तो उसके पास कोई जवाब नहीं था। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो लाइव ऑनलाइन वो मुसलमान हो गया और मिर्ज़े ग़ुलाम कादियानी के ऊपर उसने लानत डाल दी। अब हुआ ये कि जब उसने कहा ना कि मैं मुसलमान होता हूँ और मैं मिर्ज़े ग़ुलाम कादियानी के ऊपर लानत डालता हूँ, तो मैंने उसको ये कहा कि तू सिर्फ मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के ऊपर लानत डाल दे, तू मुसलमान है तो बाज़ हमारे दोस्तों ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज भी किया कि शाह साहब आपने कलमा नहीं उससे पढ़वाया, तो कलमा भी आप पढ़वाते तो ये वाली बात बाज़ दोस्तों ने मुझे की। गुजारिश ये है, ये एक मसला समझ लें कि कादियानी मरज़ई हजरात जो हैं वो कलमा तो यही पढ़ते हैं जो हम पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसके ऊपर मैंने पूरी एक किताब लिखी है जिसका नाम ही मैंने रखा है कादियानी कलमा। कलमा तो वो यही पढ़ते हैं, लेकिन बीच में मसला ये आ जाता है वो कलमा ये पढ़ने के साथ मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को भी नबी रसूल मुजद्दिद और इमाम में वक़्त और मसीह मऊद और बहुत कुछ मानते हैं। ये है असल मसला। अब ये है कि अगर बिल फर्ज इस इल्लत को, जिस इल्लत की वजह से ये नॉन मुस्लिम थे, ये काफिर थे, इस इल्लत को अगर बीच में से निकाल दिया जाए तो वो फिर जनाब वो मुसलमान हो जाते हैं और मुसलमान रहते हैं। अब इसको मैं थोड़ा सा समझाऊंगा कि जिस तरीके से शराब है, शराब की जो हुर्मत है जो शरीयत ने बयान की है वो किस वजह से की है? वो पानी होने की वजह से नहीं की कि वो पानी है जी लिहाजा वो हराम है ना पियो, नहीं। उसकी एक इल्लत है। वो इल्लत कौन सी है कि वो मखमूरुल अकल है, वो अकल के ऊपर पर्दा डाल देती है। तो उलमा फिर फरमाते हैं ये फ़िकी मसला है, ये कोई इंजीनियर आपको नहीं बता सकता, ये आलम दीनी आपको बताएंगे, क्योंकि ये है ही इल्मी मसला और ये फ़िक़ह हनफी से ताल्लुक़ रखता है। और बल्कि जितनी भी फ़िक़े हैं, फ़िक़ह हम्बली है, मालिकी है, शाफ़ी है, तो ये आपको मुक़ल्लिदीन उलमा ही बता सकते हैं, गैर मुक़ल्लिदीन उलमा की रसाई इस तक नहीं है। अच्छा, तो बीच में ये एक चीज़ आ गई थी तो इसकी भी वजाहत कर दी मैंने। गुजारिश ये है कि उसकी इल्लत फिर तलाश की गई शराब की कि इल्लत कौन सी है, तो फिर हमें पता चला कि इसकी इल्लत जो है वो है मखमूरुल अकल होना। अगर इसकी ये इल्लत बीच में से ख़त्म हो जाए तो ये अपनी हिल्लत की तरफ लौट आएगी। हिल्लत क्या है? वो है हलाल होना, उसका जायज़ होना, उसका पीना जायज़ हो जाएगा। कहा कि अगर ये मखमूरुल अकल ना रहे तो अब हमने उसके ऊपर कोशिश की, कोई चीज़ उसमें डाली, कोई दवाई डाली या कोई वो पड़ी रही शराब, पड़े पड़े हुआ क्या कि वो जनाब सिरका बन गई। सिरका बन गई तो हमारे मुजतहिदीन, हमारे फुकहा उलमा फरमाते हैं कि अब जायज़ हो गई है। हालांकि शराब तो मतलब पानी तो वही था जो पहले था, वही पानी अब है, लेकिन थोड़ी सी कैफियत उसकी तब्दील हो गई है। इसका जो सबब जो बन रहा था इसकी हुर्मत का, इसकी जो इल्लत थी वो इल्लत बीच में से ख़त्म हो गई है। तो अब पता चला कि जो हुक्म लगते हैं वो हुक्म जो चीज़ों के वो उनकी इल्ल के ऊपर होते हैं। तो इनका जो कुफर था वो कुफर था मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबी मानना, रसूल मानना। ठीक है, तो वो इल्लत बीच में से निकल गई, कलमा तो वो बाकी रहा।
کلمہ باقی رہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ قادیانی مرزائی کہتے ہیں، مانتے ہیں کہ اللہ وہی ہے جو مسلمانوں کا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہی ہیں جو مسلمانوں کے ہیں، لیکن بیچ میں اب بعض پھر قادیانی مرزائی وہ جان بوجھ کر وہ کیا کرتے ہیں کہ محمد سے مراد مرزا غلام قادیانی کو لیتے ہیں، جس طریقے سے میں نے اپنی کتاب قادیانی کلمہ کے اندر بھی وضاحت کی ہے۔ تو اگر تو ایسی صورتحال ہو کہ وہ مرزا غلام قادیانی کو محمد سمجھتا تھا اپنی پہلی زندگی کے اندر، یعنی جب وہ قادیانی تھا یا مرزائی تھا تو محمد سمجھتا تھا، اب اس کو پھر کلمہ پڑھوانا چاہیے، اس کو حکم دیا جائے گا کہ کلمہ پڑھ لو تو بہتر ہے۔ بہرحال یہی ہے کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے۔ فقط کسی کا اپنے آپ کو اتنے ہی کہہ دینا کہ میں مسلمان ہوتا ہوں، مرزا غلام قادیانی پہ لعنت ڈالتا ہوں، وہ کسی بھی صورت کا قادیانی مرزا کیوں نہ ہو، چاہے اپنی زندگی کے اندر مرزا کو محمد سمجھتا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا نہیں سمجھتا تھا، ٹھیک ہے، وہ جیسا بھی ہے، بس مرزا پہ لعنت ڈال دی، اس نے اسلام کے اعتقادات کو تسلیم کر لیا اور ہم نے اعلانیہ طور پہ یہ کروا بھی دیا، یہ حجت تمام ہوئی۔ بقایا تو اللہ پاک کی سپرد ہے، سب اللہ پاک دلوں کے بید جانتا ہے، سب اس کو پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو کلمہ یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا، کوئی واجب یا فرض نہیں ہے کہ بھائی وہ پڑھنا ہی پڑھنا ہے، نہیں تو یہ بندہ جو ہے نا یہ مسلمان ہی ہوگا، ایسا نہیں ہے، تو بس وہ مسلمان ہو گیا۔ تو یہ ایک شرعی مسئلہ تھا جس کی میں نے سوچا کہ وضاحت کر دوں، کئی دوستوں کے مجھے میسیج آئے، تو بہرحال وہ کلمہ تو ابھی بھی پڑھتے ہوں گے، ٹھیک ہے جی، اور جب آن لائن اس بندے نے آ کے کہہ دیا، ہم بدگمانی تو نہیں کر سکتے نا، بدگمانی تو نہیں کر سکتے، دلوں کے بید تو اللہ پاک ہی جانتا ہے، بس حکم ظاہر نافذ ہو گیا۔ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک پکا سچا میں مسلمان بنائے، علماء کہ ہم خادم ہیں۔ اچھا یہ آخری بات، میری بات کوئی حتمی نہیں ہے، کوئی بات بھی میری حتمی نہیں ہے، یوٹیوب پہ میرا جتنا بھی ڈیٹا ہے میری بات کوئی حتمی ہے ہی نہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ بات آپ لوگوں نے علماء کی ماننی ہے، ابھی بھی اس چیز کے اوپر بھی آپ کسی عالم دین سے، کسی مفتی سے، کسی صاحب علم سے فتویٰ لیں، ان سے پوچھیں کہ جی مبشر شاہ نے یہ کام کیا ہے تو اس کا کیا حکم ہے، تو وہ جو کہیں گے وہ بات مقدم ہے، یہ میں بتا دوں۔ ہاں ہم بھائی کوئی علم کی کوئی نہیں، ہم کچھ بھی نہیں ہیں، ہم فقیر لوگ ہیں، مسکین عاجز بندے ہیں اللہ پاک کے، بس ہم کوئی انجینئر تھوڑی ہیں، کوئی اکڑ خوں تھوڑی ہیں کہ بھائی وہ اکڑ جائیں، میں ہی ہوں، بس میں نے جو کہہ دیا بس میں نے، حتمی بات ہے، میری بات حتمی ہے، میں پھکی دینے لگا ہوں، ہاں جی، کوئی پھکیاں پھکیوں والا یہ مذہب تھوڑی ہے ہمارا، بھائی اتنا پیارا دین ہے اللہ رسول کا، تو یہاں پھکیوں والا چکر کو نہیں، وہ دکانیں کہیں اور جا کے کھولو پھکیوں کی۔ تو بہرحال یہی آخری الفاظ تھے میرے، بہت شکریہ، دعا کو رہیے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔